अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अच्छा, ये 2023 2023 सुप्रीम कोर्ट पेज है इसका 988। अच्छा, इसमें अब जो बातें आपसे मैं कर रहा हूँ बड़ी अहम हैं, इम्पॉर्टेंट हैं, इसको देख लें। अब जो केस करने वाले हैं और जिनके खिलाफ केस हुआ है वो इन बातों को नोट कर लें तो बड़ी फ़ायदे की चीज़ है। अच्छा, इसमें देखें, ये एक इंतकाल गिफ्ट का चैलेंज हुआ है और इसमें जो अभी फैसला हुआ है वो 30 साल के बाद फैसला हुआ है। फैसला ये पहले मैं आपको थोड़ी सी मैं इसको यानी जो सूट था वो क्या था वो बता देता हूँ। एक मतूफ़ी फौत होता है गुलाम मोहम्मद के नाम से, मुल्तान का ये केस है। और उसके जो वारसान थे उनमें एक बेटा, एक बेटी और एक विडो थी। अब उसमें ये था कि बेटे ने जो जितनी जायदाद थी वो अपने नाम करा ली, ज़मीन वगैरह, और ये गिफ्ट डीड एक शो किया और वो उस गिफ्ट डीड को रजिस्टर भी करा लिया और ये कहा कि भी मेरे वालिद ने ये सारी प्रॉपर्टी मुझे गिफ्ट कर दी थी, इसलिए इस बहन का और माँ का कोई हक नहीं बनता। अब देखें, इसमें जो अहम चीज़ है कि गिफ्ट डीड रजिस्टर भी हो गई है, उसके बाद उसमें म्यूटेशन यानी इंतकाल भी हो गया है। फिर भी उसके बाद यानी 30 साल के बाद उस जो है बहन ने ये सूट फाइल किया कि हमें हक के विरासत से महरूम कर दिया गया है और हमें जो है ना ये जायदाद नहीं दी गई, और मेरे भाई ने फर्जी एक गिफ्ट डीड बना ली है और उस गिफ्ट डीड की बुनियाद पे इंतकाल भी करा लिया है, हमें महरूम कर दिया है। केस चला, उसके बाद ट्रायल कोर्ट ने भी जो है ना वो रिजेक्ट कर दिया और फिर हाई कोर्ट ने उसको जो है वो सूट को डिग्री किया और ये किया, कहा कि वो जो इंतकाल है, ट्रांसफ़र है, वो जेली फर्जी है और गिफ्ट डीड भी जेली लगती है, लिहाजा इंतकाल इसको रिजेक्ट किया जाता है। मामला सुप्रीम कोर्ट जब गया तो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अज़हर हसन रिजवी, ये दो साहबान बैठे थे, तो इन्होंने ये फैसला किया कि देखें, इसमें एक तो जो अपीलेंट है, अपीलेंट यानी उसके ख़िलाफ़ आया था वो लड़का जिसने गिफ्ट डीड जो है ना वो सब तैयार कराई थी और बाप से अपने नाम करा ली थी, वो यहाँ सुप्रीम कोर्ट में अपीलेंट था, उसने अपील दायर की। लेकिन उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने ये करार दिया कि देखें, एक तो ओरिजिनल गिफ्ट डीड जो है वो इसमें सबमिट नहीं हुई है सूट के अंदर, और इसको कहते हैं प्राइमरी एविडेंस। मैंने आपको एक और वीडियो भी बनाई थी कि प्राइमरी एविडेंस ये होती है कि ओरिजिनल चीज़ अगर पेश करेंगे, सर्टिफिकेट ओरिजिनल, अदालत के अंदर वो प्राइमरी एविडेंस कहलाती है। अगर वो नहीं है फिर उसकी सर्टिफाइड कॉपी वो सेकेंडरी एविडेंस कहलाती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये करार दिया कि प्राइमरी एविडेंस जो ओरिजिनल गिफ्ट डीड थी वो भी पेश नहीं की गई अदालत में, सर्टिफाइड कॉपी उसकी सेकेंडरी एविडेंस के तौर पे वो भी पेश नहीं की गई अदालत में, और ये कि उसमें जो रेवेन्यू अथॉरिटीज़ ने जो म्यूटेशन किया था, जो इंतकाल किया था, उसमें भी उनको चाहिए था कि आदर्स जो लीगल आयर हैं उनको नोटिस करते, नोटिस भी नहीं हुआ था। तो देखें, मैं जो आपको चीज़ें बता रहा हूँ कि इनकी वजह से केस जो है वो यहाँ से डिलीट हो गया, यानी वो डिसमिस हो गया उनका। तो ये खामियां हैं, और जो खुद यानी इंतकाल को चैलेंज करने वाले हैं वो इन चीज़ों को नोट करें और इन्हीं चीज़ों को दावे में ज़िक्र करें तो दावा डिग्री हो सकता है।
اب یہاں جو جس نے چیلنج کیا دیکھیں انہوں نے یہی جو ہے نا سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ دیکھیں انتقال کے وقت انہوں نے رجسٹرڈ جو گفٹ ڈیڈ تھی اس کو سامنے رکھا اور میوٹیشن کر دیا، جبکہ ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ اس کے جو بینیفیشریز ہیں اس کی زمین میں جو لیگل آئرس بنتے تھے ان کو بھی نوٹس کیا جاتا، انہوں نے نوٹس نہیں کیا۔ اوریجنل گفٹ ڈیڈ سبمٹ نہیں ہوئی، سرٹیفائیڈ کاپی سبمٹ نہیں ہوئی، اس کو انتقال ہوا، یہ لیگل ہے انتقال، سپریم کورٹ نے قرار دیا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا اس سے واضح لگتا ہے کہ اس نے اپنی بہن اور ماں کو محروم کرنے کی خاطر جو ہے ڈپرائیو کرنے کی خاطر اور اس کے یعنی شرعی حصہ جو ہے اس سے محروم کرنے کی خاطر یہ انتقال کروایا ہے، گفٹ ڈیڈ جو ہے نا وہ ثابت نہیں ہو سکی، لہذا اس کو 5 لاکھ روپے جرمانہ بھی، ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ 5 لاکھ روپے جرمانہ اس سے ایسے وصول کیا جائے جیسے ایریاز آف لینڈ ریونیو کو وصول کیا جاتا ہے، کس سے جس نے اپنے حق میں انتقال کروایا تھا، وہ 5 لاکھ روپے بھی اس سے وصول فائن لگا دیا، اور سوٹ بھی جو ہے نا وہ اپیل وہ ڈسمس کر دی، اور اس خاتون اور جو ہے نا بیوہ ہے وہ اس کے حق میں کر دیا، اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ اب جتنا عرصہ جو ہے نا اب زمین اس کے پاس اگر رہی اور اس نے نہ دیا تو یہ جو ہے نا اس کا محصول بھی ادا کرے گا، اس کا جو ہے نا جو بھی مینس پروفٹ ہے وہ بھی ادا کرے گا۔ اس کی ایک کاپی بورڈ آف ریونیو پنجاب کو بھجوا دی اور متعلقہ جو ہے نا وہ عدالتوں میں بھجوا دیا، اور کہا کہ فوری طور پر انتقال کو یہ ختم کر کے جو وراثتی انتقال ہے وہ منظور کیا جائے۔ تو جو اہم باتیں ہیں اس میں وہی میں نے عرض کیا، اور اس میں یہ ساری چیزیں نوٹ کرنے والی بات ہے کہ جب بھی کوئی کیس ہو اس میں پرائمری ایویڈنس جو اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں وہ دیے جائیں، یہ پرائمری ایویڈنس کہلاتی ہے، اگر نہیں ہے آپ کے ہاتھ میں تو سرٹیفائیڈ کاپیز دی جائیں، یہ سیکنڈری ایویڈنس ہوتا ہے، یہ بھی جو ہے نا اہم ہے۔ اور کسی انتقال کو چیلنج کرتے ہو، یہاں دیکھیں ٹائم بارڈ بھی نہیں ہوا، یہاں دیکھیں میں نے عرض کیا نا کہ وہ جو 30 سال کے بعد سپریم کورٹ نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا، جو انتقال چیلنج ہوا تھا وہ تقریباً 15 سال کے بعد چیلنج ہوا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ نوٹ کرنے والی ہیں، اور ان کو جو ہے نا رکھ کے آپ دعویٰ ڈگری کرا سکتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔